बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के हुज़ूर दुआ है कि आप सबको अपनी आफ़ियत के साए में रखे, आप सबकी जायज़ ख्वाहिशात अल्लाह करीम पूरी फ़रमाए। मेरे अज़ीज़ों, बहुत से दोस्त, बहन, भाई, अज़ीज़ जब मेरी वीडियोज़ मेरे चैनल पे देखते तो उनकी शिकायत होती थी कि हम आपके अमलियात इस्तेमाल करते हैं लेकिन इनका असर हमें नहीं मिलता। और कुछ ऐसे भी हैं जो शुक्रिया भी अदा करते थे कि अल्हम्दुलिल्लाह हमारा काम हो गया। तो जिनका काम नहीं होता उनको मैं आगे से जवाब देता कि आप शराइत और जो इसके साथ है उसके ऐन मुताबिक आप अमल करेंगे तो आपका अमल असर करेगा। तो मुझसे पूछते थे कि साथ क्या होती है, दिनों की चाल क्या होती है, इसकी शराइत क्या होती हैं। तो इस वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगा कि आप कौन से दिन को कौन सा काम कर सकते हैं, किस तरह से करना चाहिए। इसके अलावा मैं आपको बताऊंगा कि अमलियात की कितनी अक़साम होती हैं, किस किस्म का जो अमल है उसको आप किस तरीके से अगर करेंगे तो उसका असर इंशाल्लाह ताला हो के रहेगा। तो आपने इस वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक देखना है, इसमें आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। और उसके बाद जब आप अमल करेंगे इंशाअल्लाह अज़ीज़ जो उसके नताइज मिलेंगे वो पहले आपने कभी भी नहीं देखे होंगे। तो यहाँ पे मैं आपको बताऊँगा जदवल सबा सैयारा, सितारों का जदवल मैं आपको यहाँ बताऊँगा। तो इसको पढ़ते हैं। फरमाते हैं, सहूलत के लिए 7 सैयारों की मुख्तसर फ़हरिस्त जदवल लिखी गई है ताकि आसानी के साथ हर एक सैयारा के नाम, फ़ारसी और मशहूर नाम मालूम करने के अलावा उनके मुअक्किल और फ़लक और साद व नास औक़ात भी दरियाफ़्त कर सकें। नक्शा मंदरजा ज़ैल है। ये नक्शा आपके सामने मौजूद है। आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट लेके अपने पास रख सकते हैं। हमारी कदीमी आबाई किताब में से आपके सामने मौजूद है। मेरे भाइयों, इसमें मैं आपको जो चीज़ें बताऊंगा, एक तो मैं आपको मशहूर नाम बताऊंगा सिर्फ, उसके साथ मैं आपको मुअक्कल का नाम बताऊंगा, साद व नास बताऊंगा, और साथ में मैं आपको बताऊंगा कि कौन सा आप काम कर सकते हैं। बाकी चीज़ें अगर ना भी समझें तो कोई मसला नहीं है। यहाँ देखिए, यहाँ फरमाते हैं हफ्ता, हफ्ते वाले दिन इसको शुम्बा कहते हैं, ठीक है। और इसका मुअक्कल है अरकाईल। ये नास अकबर है। नास अकबर का मतलब होता है वो दिन जो मोहब्बत के अमलियात के लिए बहुत बुरा होता है, लेकिन उसको हलाकी दुश्मन और लड़ाई झगड़े के लिए अगर इस्तेमाल किया जाए तो उसके असरात बहुत अच्छे होते हैं। और जहाँ भी नाहस अकबर होता है उसकी बेहतरीन जो सात है वो होती है 12 बजे से लेके ज़ोहर की अजान होने तक। इसके अलावा असर की नमाज जब आप पढ़ लेते हैं तो उसके बाद भी आप ये कर सकते हैं। इसके बाद एतवार का दिन, इसको यकशुम्बा भी कहते हैं। कलाईल इसका मुअक्किल है। इसमें साद है, ना साद ना नाहस है। इसमें आप मोहब्बत का अमल भी कर सकते हैं, हालांकि दुश्मन का भी अमल कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादातर इसको इस्तेमाल किया जाता है मोहब्बत व शिफाए अमराज और ज़ुबान बंदी के लिए। तावीज़ लिखना है, ज़ुबान बंदी यानी किसी को अपने नीचे लगाना, अपना ताबे करना। उसके बाद है सोमवार, इसको दो शुम्बा भी कहते हैं। इसका या वाईल इसका मुअक्किल है। साद अस्कर है। साद अस्कर का मतलब होता है कि ये बहुत अच्छा दिन है मोहब्बत के अमलियात के लिए, लेकिन कम अच्छा है। इसमें मोहब्बत, अखलास और शफाए अमराज के लिए अमल लिखे जाते हैं। इसके बाद है मंगल का दिन, इसको सह शुम्बा भी कहते हैं। इसका मुअक्किल है बखराईल। ये नास असगर है। अमलियात के हवाले से ये बुरा दिन है, लेकिन छोटा बुरा दिन है। लेकिन मेरा ज़ाती तजुर्बा है कि मंगल वाले दिन अगर हलाकी दुश्मन या लड़ाई झगड़े वगैरह के अमल लिखे जाएँ तो उनके असरात बहुत ज़बरदस्त, बहुत तेज़ होते हैं। इसके बाद है बुध का दिन, इसको चहार शुम्बा भी कहते हैं। इसका मुअक्किल है इस्माइल। ये ना नाहस है ना साद है, जिस तरह से इतवार का दिन था। तो बुध वाले दिन भी मोहब्बत, ख्वाब बंदी और ज़ुबान बंदी, तीग बंदी। तीग बंदी यानी आप पे कोई दुश्मन आपका हमला ना करे, दुश्मन से बचाव वगैरह के लिए भी ये अमल लिखे जाते हैं। इसके बाद है वीर यानी जुमेरात का दिन, इसको पंज शुम्बा भी कहते हैं। महाईल इसका मुअक्किल है और ये साद अकबर है। ये बहुत अच्छा दिन है। अगर ख़ास तौर पे जुमेरात वाले दिन फजर की नमाज के बाद, यानी मुश्तरी देखें ना, फजर की नमाज के फ़ौरन बाद अगर आप अमल लिखेंगे मोहब्बत का, शफाए अमराज का, रिज़्क़ का, तरक्की का, रिज़्क़ गैब का, तो बहुत ज़्यादा इसके इंशाल्लाह फ़ायदे होंगे। उसके बाद है जुम्मा का दिन, अस्माउन इसका मुअक्किल है और साद औस्त है। ये बहुत अच्छा दिन है, दरमियाना अच्छा दिन है, साद अकबर से कम है। इसमें भी मोहब्बत, ख्वाब बंदी, ज़ुबान बंदी के लिए अगर अमल लिखे जाएँ तो इनका बहुत अच्छा फ़ायदा होता है। एक चीज़ मैं यहाँ पे आपको मुख्तसरन बता दूँ, बजाय इसके कि मैं आपको एक और जदवल दिखाऊँ, आपको मुख्तसरन बताता हूँ कि जब भी आप दुश्मनी, लड़ाई झगड़े या अदावत का अमल करें या लिखें तो आपके इलाके में जब 12 बजें उससे लेके जब ज़ोहर की अज़ान शुरू हो उसके दरमियान में आप उसको मुकम्मल कर लें, या फिर जब आप असर की नमाज़ पढ़ लें और मगरिब से पहले पहले उसको मुकम्मल कर लें। और जो मोहब्बत के अमलियात हैं या दीगर जितने भी अमलियात हैं जिनसे आपने मुस्बित फ़ायदा हासिल करना है, वो बेहतर है कि फ़जर की नमाज के फ़ौरन बाद आप शुरू कर दें।
اس کے بعد اب میں آپ کو اقسام تعویذات اور ان کی ترکیب کے بارے میں بتاؤں گا۔ اگر اس کو آپ سمجھ لیں گے تو بھی جو آپ کی ناکامی ہے انشاءاللہ اس کی شرح انتہائی کم ہو جائے گی، آپ کامیاب ہوں گے۔ تو فرماتے ہیں کاملان تعویذات لکھتے ہیں کہ تعویذ 4 قسم کے ہوتے ہیں، آتشی و بادی و آبی و خاکی۔ اس بارے میں بھی میں ایک تفصیلی ویڈیو پہلے بھی بنا چکا ہوں جس میں یہ چاروں قسم کے بنیادی جو تعویذات ہیں وہ میں دے چکا ہوں، اس کا میں لنک ڈسکرپشن میں ڈال دوں گا۔ آتشی اس کو کہتے ہیں جو فتوحات اور خواب بندی اور تیغ بندی وغیرہ کے لیے استعمال ہوں۔ فتوحات کے اندر محبت بھی آتی ہے۔ کاغذ یا کوری ٹھکری یا ہرن کے چمڑے یا چینی کے ٹکڑے پر لکھ کر آگ میں ڈالا جاتا ہے یا چولہے کے نزدیک یا چولہے کے نیچے دفن کیا جاتا ہے تاکہ اس کو گرمی پہنچے، یہ خود نہ جلے۔ ٹھکری کا مطلب ہوتا ہے جیسے گھڑا اگر ٹوٹ گیا ہے تو اس کا جو چھوٹا سا حصہ بچتا ہے اس کو کہتے ہیں ٹھکری۔ تو کوری ہوتی ہے جو پہلے استعمال نہ ہوئی ہو۔ باقی چیزیں آپ کو آسان ہے، سمجھ آ گئی ہوں گی۔ آتشی تعویذ لکھنے کے وقت منہ مشرق کی طرف، آپ کے گھر میں جو مشرق ہو کر کے آگ کے نزدیک بیٹھنا چاہیے۔ جب بنا رہے ہوں تب اگر آپ آگ کے نزدیک بیٹھے ہیں تو اچھی بات ہے، ورنہ جب آپ اس کو استعمال کریں تب آپ آگ کے نزدیک ہی بیٹھیں تو بہتر ہے۔ اس کے بعد آتے ہیں بادی۔ بادی تعویذ وہ ہوتا ہے جو محبت و الفت اور زبان بندی کے واسطے لکھ کر کسی اونچی جگہ یا درخت پر لٹکائے۔ لکھنے کے وقت مغرب کی طرف منہ کر کے اونچے مکان ہوادار پر بیٹھ کر لکھنا چاہیے۔ اس کے بعد آتے ہیں آبی۔ آبی تعویذ وہ ہے جو قیدی کی رہائی اور تسخیر کو بھی محبت میں شامل کیا جاتا ہے وغیرہ کے لیے لکھ کر کسی گہری جگہ پانی یا دریا، خواہ تالاب و کنویں وغیرہ میں ڈال دیا جائے، پھر اس کو وہاں پہ دفن کیا جاتا ہے۔ لکھنے کے وقت اپنا منہ شمال کی طرف آپ نے رکھنا ہے اور پانی کے کنارے پر بیٹھ کے اگر لکھیں، اگر پاؤں پانی میں ڈوبے ہوئے ہوں تو بہتر ہے، چاہے دریا کا پانی ہو چاہے گھر کا بھی پانی ہو، اگر پانی میں اپنے پاؤں رکھ کے لکھیں گے تو فائدہ انشاءاللہ زیادہ ہوگا۔ خاکی تعویذ وہ ہے کہ جو ہلاکی دشمن و عداوت کے واسطے لکھ کر چوکھٹ یعنی گھر کے سامنے، دشمن کے گھر کے سامنے یا پہاڑ کے نیچے، پہاڑ کے نیچے کا مطلب ہے پتھر کا ٹکڑا ہو اس کے نیچے، یا قبرستان وغیرہ میں دبایا جاتا ہے۔ قبرستان میں اگر دبانا ہو تو بہتر ہے پرانی قبر کی ٹانگوں کی طرف یا 2 پرانی قبروں کے درمیان دبایا جاتا ہے۔ لکھنے کے وقت اپنا منہ جو ہے وہ جنوب کی طرف آپ نے رکھنا ہے۔ خوشبو عود جلائیں۔ جب آپ لکھ رہے ہوں تو بہتر ہے کہ عود ایک خوشبو ملتی ہے اس کو جلا کے رکھیں تاکہ آپ کو خوشبو آتی رہے، اور خالی مکان میں ایک زانو سے زمین پر بیٹھ کر لکھیں۔ خالی مکان اگر اویلیبل نہیں ہے تو اپنے ہی گھر میں کوئی خالی کمرہ ہو جہاں پہ کوئی آپ کو ڈسٹرب نہ کرے۔ عامل کو چاہیے کہ تعویذ لکھتے وقت ان باتوں کا ضرور خیال رکھے تاکہ کسی قسم کی پریشانی نہ ہو۔ پریشانی نہ ہونے کا مطلب ہے کہ اس کا اثر ہو۔ اگر تعویذ محبت لکھنا ہو تو عروج ماہ میں، عروج ماہ سے مراد ہے کہ جب مہینہ شروع ہو تو جو پہلے دن آئے، جیسے پہلے میں نے آپ کو دن بتایا ہے، ان دنوں میں سے کسی ایک دن میں مشک و زعفران سے دانی ران پر کاغذ، اپنی جو دانی ران ہے اس کے اوپر آپ نے کاغذ یا کاپی یا بورڈ وغیرہ جس کے اوپر آپ نے کاغذ رکھا ہو وہ وہاں پہ رکھیں، رکھ کر اور منہ مطلوب کے گھر کی طرف کر کے، اگر مطلوب کا گھر موجود نہیں ہے یا آپ کو ذہن میں نہیں ہے تو پھر آپ اندازاً اس کے گھر کی طرف کر کے بات تصور لکھے۔ بہتر ہے کہ تصویر سامنے ہو، اس کو دیکھتے رہیں۔ منہ میں میٹھی چیز رکھے، رمضان ہے تو میٹھی چیز نہ رکھیں، مگر حرام کے لیے ہرگز نہ لکھے ورنہ فائدہ نہ ہوگا۔ یہ کیونکہ اجازت نہیں ہے ہم حرام کے لیے دیتے، اس لیے ہم کہتے ہیں کہ فائدہ بھی نہیں ہوگا۔ اگر مرد کسی عورت سے محبت کرنی چاہے تو پہلے عورت کا نام، ماں والدہ اور پھر مرد کا نام لکھے۔ اگر عورت کسی مرد سے الفت کرنا چاہے تو پہلے مرد کا نام، ماں والد یا والدہ لکھے اور پھر عورت کا لکھے۔ اگر عداوت کے واسطے نیت ہو تو بائیں ران پر رکھے اور کوئی کڑوی چیز منہ کے اندر رکھے۔ سب تعویذات پرہیزگاری اور خیال سے لکھنے چاہیے۔ اس کے آگے اس کی ترکیب شروع ہو جاتی ہے۔ ترکیب کے بارے میں تمام جو تعویذات ہیں، تمام ان کی جو ڈیٹیل ہے وہ میں پہلے ہی دے چکا ہوں، میں نے آپ کو بتایا ہے، میں ڈسکرپشن میں اس کا لنک دے دوں گا۔ امید ہے آپ اس کو سمجھ گئے ہوں گے۔ اگر آپ اس کو سمجھ کے تیار کریں گے، لکھیں گے تو انشاءاللہ پھر اس کا اثر نہ صرف ہوگا بلکہ زیادہ ہوگا، لیکن صرف جائز مقصد کے لیے۔ ابھی بھی اگر کسی بات کی سمجھ نہ آئی ہو تو آپ واٹس ایپ کر سکتے ہیں، انشاءاللہ آپ کو سمجھا دیں گے۔ چینل کو ضرور سبسکرائب کر کے گھنٹی کا بٹن دبا دیجیے گا۔ انشاءاللہ ایسی اچھی اور ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں گی۔ بہت بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔